अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, खैर मकदम है आपका लाइव जेके न्यूज में। मैं हूं आपकी मेजबान सुरखत जहरा। जैसा कि नाजरीन अब सब जानते हैं कि हाल ही में हमने एक प्रोग्राम हमारे फनकार नाम से शुरू किया है और आज के शुमारे के जो हमारे मेहमान है वैसे वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। उन्होंने इंडिया से बाहर फॉरेन में भी लाइव म्यूजिकल कंसर्ट किए हैं। जी हाँ नाजरीन, आपने सही पहचाना, हम बात कर रहे हैं वादी कश्मीर के मशहूर गुलकार मिस्टर इरफान बिलाल साहब की। अस्सलाम वालेकुम बिलाल साहब, खैर मकदम है आपका लाइव जेके न्यूज में। वालेकुम सलाम। जी वैसे तो आप दोनों के साथ बहुत सारी बातें करनी है, लेकिन सबसे पहले हम आप दोनों से ये जानना चाहेंगे कि आपकी पैदाइश और तालीम और तरबियत कहाँ पे हुई। बिलाल साहब पहले आपसे हम जानेंगे। हमारी पैदाइश हम लोग कश्मीर के, हमारी पढ़ाई स्कूलिंग वगैरह सब यहाँ ही हुआ पहले 8th क्लास तक। तो उसके बाद हम उससे पहले ही मिले थे, तो स्कूलिंग के साथ साथ ही हमें म्यूज़िक का शौक था, तो दोस्ती भी हो गई उसी के बीच में, तो चलता गया। स्कूलिंग वगैरह सारा हमारा ही है। तो उसके बाद मैट्रिक हमारा हो गया, तो उसके बाद फिर हम बाहर चले गए। फिर आधा दिल्ली में किया, आधी पढ़ाई हमारी पंजाब में भी हुई, और कुछ हमारा आउट ऑफ इंडिया हमने जाकर किस चीज़ के लिए, मतलब एक्सपीरियंस गेन करने के लिए, कोई किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए कमाई होने के लिए। और हम लोग किसी ज़ियारत दरगाह पे जाते हैं, हम लोग अपने लिए जीते हैं, ऐसे मैं बोलूँगा। हम लोग किसी ज़ियारत पे जाते हैं तो हम लोग वहाँ नात भी पढ़ते हैं। हम लोग कहीं पे पढ़ा देना, कोई धर्म नहीं है ना, म्यूजिक का कोई धर्म नहीं है, म्यूजिक है। लेकिन अब ये हो गया कि अब हम लोग सुन्नी फैमिली से बिलोंग करते हैं दोनों, तो हम लोगों के लिए कोई कुछ नहीं है, सब सेम ही है। तो नोहा हमें लगा कि हम लोग इस चीज़ में पीछे हैं, बस ये एक साइड हम लोग अभी कर नहीं रहे हैं। हो सकता है अल्लाह ताला यही सुनेगा इसी साइड से। तो हम लोगों ने इस चीज़ में अपना कोई ऐसा सॉन्ग हमारे नाज़रीन को बताए जो आपके दिल के करीब हो और नाज़रीन को भी बहुत अच्छा लगे। आपको अनप्लग्ड लाइनें सुनाइए ना। आपके बारे में बहुत कुछ जाना है, लेकिन और भी जानना चाहेंगे। क्या करें, टाइम का भी ख्याल रखना पड़ता है, इसलिए आप दोनों से ऐसे ज़ाहिरी हमने
مطلب ہم زیادہ مطلب ہمیں کسی نے زبان سے نہیں بولا کہ آپ ایسا کرو ویسا کرو ویسا کرو. ہم لوگ بھاگ گئے یہاں سے کشمیر سے, تو ہمیں ایک تو ہم لوگوں کو زندہ بھی رہنا تھا, سروائیو بھی کرنا تھا, ساتھ ساتھ میں پڑھائی بھی دیکھنی تھی اور ساتھ ساتھ میں میوزک بھی سیکھنا تھا. ماحول ملا ہمیں پھر باہر. لیکن ہمیں اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا شکر ہے اس چیز کا کہ ہم لوگوں نے بہت لوگوں کو دیکھا, دیکھیے کبھی کوئی کچھ بجا رہا ہے تو ہم لوگ آپس میں ڈسکس کر رہے ہیں, یہ میرے سے مجھے بولتا ہے ایسا کرو میں اس کا, تو ایسے ہی چلتا گیا. ہم لوگ کریزی تھے میوزک میں, اسی لیے ہم لوگوں نے بہت محنت. ہاں, جیسا کہ سب جانتے ہیں, دیکھا بھی ہے ہم نے آپ کو یوٹیوب پہ, ٹی وی پہ, میوزک کے ساتھ ساتھ آپ نوحے بھی پڑھتے ہیں, تو وہ کانسیپٹ آپ کے دماغ میں کیسے آیا؟ دیکھیے پرٹیکولرلی ہم لوگ یہ نہیں بولیں گے کہ ہم پرٹیکولر کسی چیز پہ فوکس کرتے ہیں. ہمیں میوزک کے ساتھ پیار ہے, ہمیں آواز کے ساتھ پیار ہے. اس میں برا اچھا کچھ نہیں آتا ہے, اس میں نہ کوئی مذہب آتا ہے, نہ کسی چیز کے. ہم لوگ پنجاب میں تھے, ہم لوگوں نے کیرتن بھی کیا, ہم لوگوں نے جاگرن میں بھی ہم نے جاگرن کس چیز کے لیے, مطلب ایکسپیرئنس گین کرنے کے لیے, کوئی کسی پرٹیکولر چیز کے لیے کمائی ہونے کے لیے. اور ہم لوگ کسی زیارت درگاہ پہ جاتے ہیں, ہم لوگ اپنے لیے جیتے ہیں, ایسے میں بولوں گا. ہم لوگ کسی زیارت پہ جاتے ہیں تو ہم لوگ وہاں نعت بھی پڑھتے ہیں. ہم لوگ کہیں پہ پڑھا دینا, کوئی دھرم نہیں ہے نا. ہاں, تو عرفان صاحب, ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ کوئی بھی فنکار ہو, چاہے شاعر ہو, اداکار ہو, یا کسی اور فن میں مہارت رکھتا ہو, ہر کسی کو ایک استاد کی ضرورت پڑتی ہے. تو ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ کیا آپ نے کسی استاد سے میوزک کے لیے کوئی تعلیم حاصل کی ہے؟ ہم نے ویسے کوئی تعلیم کسی سے حاصل نہیں کی ہے, کیونکہ ہم بچپن میں میوزک کے ساتھ تھے. مجھے لگتا ہے کہ ہمیں خود ہی ایک دوسرے کے ٹیچر ہے. جیسے بلال مجھے سکھاتا تھا, میں بلال کو سکھاتا تھا. ایسا کوئی نہیں ہے. ہاں, ہمارے کافی جو بزرگ ہیں جن کا ہم سنتے تھے, جن پہ ہم نظر رکھتے تھے, تو وہ بہت سارے ہیں. لیکن ٹیچر ہمارا کوئی پرٹیکولر کوئی ٹیچر نہیں رہا اس چیز میں. جو بھی ہے ہمارا اپنا ہے, ہم نے خود سے کیا ہے اور خود ہی سے کر رہے ہیں ابھی تک. ایک انسپائریشن ہوتا ہے نا کسی کا. جیسے ہم لوگ شام 84 گھرانے کو فالو کرتے تھے, وہی ہو گیا نا ٹیچر, وہی ہوتا ہے. ضروری نہیں ہے انسان, مطلب آپ کو ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کے بارے میں تھوڑا ہلکا پھلکا میں بتاتا ہوں. کبھی انسان جس کو گھر میں نہیں ملے گا نا, اس کو دنیا میں کہیں پہ بھی نہیں ملتا کوئی بھی چیز. جب انسان کوئی اسٹوڈنٹ ٹیچر کے پاس جاتا ہے. سے رخصت ہونے سے پہلے آپ کی کوئی میسج ہمارے ناظرین کو؟ دے دو. عرفان صاحب آپ دیجیے. میں بس یہی کہوں گا کہ میوزک ایک پیس ہے, ایک دل کا سکون ہے. جو بھی چاہتا ہے کرنا, اس کو حاصل چاہتا ہے, ہمارے دروازے کھلے ہیں ہمیشہ. تو باقی یہی کہوں گا, اپنے کلچر کو آگے بڑھائے. جو ہمارا کلچر ہے, ٹریڈیشن ہے, اس کو آگے بڑھانے کی کوشش کرے. اور صوفیزم میں تھوڑا سا دھیان دیں بس. اور کچھ زیادہ نہیں کہہ سکتے, باقی بلال کہیں گے. ہمارا میسیج یہ ہے لوگوں تک, ہم دونوں کی طرف سے میسیج یہ ہے کہ جتنے بھی یہاں ینگ جنریشن ہے, جو بھی اسٹوڈنٹس ہے, کالج میں جتنے پڑھتے ہیں, یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں, وہی ہے فیوچر ہماری ویلی کا ہمیشہ. تو بڑے بڑے لوگ بھی یونیورسٹی سے ہی نکلتے ہیں. تعلیم انسان کو انسان بناتی ہے, ورنہ وہ جانور سے بھی بدتر رہتا ہے. تو اس چیز کو لے کے ایک آرٹ, یہ ایک میوزک, خالی میوزک نہیں, پینٹنگ, اسکلپچر, جتنا بھی آرٹ میں جتنے بھی پارٹس ہیں, جو بھی آرٹ سے ریلیٹڈ ہوتا ہے, جہاں جس کنٹری میں بھی آرٹ زیادہ دیکھو گے آپ, وہ کنٹری سویلائزڈ ہوتی ہے. کسی بھی کنٹری جاؤ گے, جو بھی سویلائزڈ کنٹری ہوگی, اس میں آرٹ کا زیادہ ہوگا. تو ہمارا جو کشمیر ہے نا, یہ لٹریچر, میوزک, باقی ٹریڈیشن, چاہے کچھ بھی کوئی بھی چیز لے لو گے نا, اس چیز میں یہ بہت ریچ ہے ہمارا کشمیر. کسی بھی فیلڈ میں ہمارا کشمیر سب سے ریچ ہے. تو ہمارا میسیج یہ ہے لوگوں تک کہ اگر آپ کو کسی چیز کی کمی ہے میوزک فیلڈ میں, ہمارے پاس آئیے, ہمارے دروازے کھلے ہیں. جیسے عرفان صاحب نے بولا, کسی کو کچھ بھی چاہیے ہوگا, اور ڈرگ سے دور رہیے پلیز. جو آپ ویسٹ کرتے ہو باقی گندے کام میں, غلط کاموں میں, ہمارے پاس کسی کو فی نہیں ہے, کسی کو ایفرٹس نہیں ہے کرنے کے لیے, ہمارے پاس ہو, ہم ان کو ہیلپ کریں گے اس چیز میں بھی. ایجوکیشن میں کسی کو کوئی
कुछ हेल्प चाहिए होगी हमारे पास आओ, हम करेंगे. मगर गलत चीज़ इसलिए होगी उसमें आर्ट का ज़्यादा होगा. तो हमारा जो कश्मीर है ना, ये लिटरेचर, म्यूज़िक, बाकी ट्रेडिशन, चाहे कुछ भी कोई भी चीज़ ले लोगे ना, उस चीज़ में ये बहुत रिच है हमारा कश्मीर. किसी भी फील्ड में हमारा कश्मीर सबसे रिच है. तो हमारा मैसेज ये है लोगों तक कि अगर आपको किसी चीज़ की कमी है म्यूज़िक फील्ड में, हमारे पास आइए, हमारे दरवाजे खुले हैं. जैसे इरफान साहब ने बोला, किसी को कुछ भी चाहिए होगा, और ड्रग से दूर रहिए प्लीज़. जो आप वेस्ट करते हो बाकी गंदे काम में, गलत कामों में, हमारे पास आइए. किसी को फी नहीं है, किसी को एफर्ट्स नहीं है करने के लिए, हमारे पास आओ, हम उनको हेल्प करेंगे उस चीज़ में भी. एजुकेशन में किसी को कोई कुछ हेल्प चाहिए होगी, हमारे पास आओ, हम करेंगे. मगर गलत चीज़ों से दूर रहो और कश्मीर की डेवलपमेंट के बारे में सोचो. जो हमारा गया गुजरा पीछे पेपर माशी है, बाकी आर्ट है. आर्ट में बहुत फॉर्म्स है. जो खत्म होने वाली चीज़ें हैं ना, उनको फिर से एक बार फिर से लाओ. मैं आपको छोटी सी एग्जांपल दूंगा. एक चाय जाय, मैं नाम नहीं लेना चाहता था बट मैं लूँगा. चाय जाय एक हमारा यहाँ मशहूर है, एक हाँ. तो वो अगर आप देखोगे जगह में, वो कैसी जगह है, वो जगह उतनी खास नहीं है, लेकिन उन्होंने वहाँ हमारी ट्रेडिशनल चीज़ें रखी है, समावार, नमकीन चाय, हरी साग. तो पीपल लव इट. ऐसे ही जब हम कोई कश्मीरी कोई भी चीज़ करते हैं ना, तो हमने चेक किया इतना, हमारी दुनिया में मुझे लगता है कश्मीरी सबसे आगे है, दिमाग में भी, हर एक चीज़ में है. लेकिन वर्क नहीं करता. मगर अब हमें प्रॉपर गाइडेंस की ज़रूरत है, प्रॉपर चीज़ों की ज़रूरत, प्रॉपर फैसिलिटी की ज़रूरत है. अब आपको पता है कि कश्मीर वैली में फैसिलिटी नहीं है उतनी. अब हमें अपने प्लेटफॉर्म खुद ही क्रिएट करना है. अपने लिए चेयर खुद ही बनानी है और खुद ही बैठना है उस पर. और दूसरा ये है कि हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है मिज़राब, जो कि मेन इनिशिएटिव में है अभी, जो काफ़ी काम कर रही है अल्हम्दुलिल्लाह. जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है, उस ऑर्गेनाइजेशन में आ सकते हैं लोग, हमसे वो कांटेक्ट कर सकते हैं. उनको जिस चीज़ की भी ज़रूरत होगी, मतलब सीखने की, पढ़ने की, वो हमसे रब्ता करें. तो बाकी सीखना सिखाना तो उम्र भर चलता रहेगा. थैंक यू. बस अपने आप पे काम करना है. थैंक यू सो मच. तो नाजरीन, ये थे आज के हमारे मेहमान मिस्टर इरफान बिलाल साहब, जिन्होंने अपने कीमती वक्त में हमारे साथ चंद लम्हात गुजारे. अगर अल्लाह ताला ने चाहा तो उनके साथ फिर से रूबरू होंगे. और आप हमें दीजिए इजाज़त, अगले एक और शुमारे में आपको एक और मेहमान से रूबरू करवाएंगे. जब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त. अस्सलाम वालेकुम.